बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज के सेशन की बात करें तो अभी अभी फीपीलीपी देखा तो सब कुछ शॉर्ट कर दिया फीपीलीपी ने। फीपीलीपी असल में मैंने खोला, मैं सोच रहा था कि वीडियो बनाने से पहले फीपीलीपी देख लूं ताकि पता चले बाइंग सेलिंग किसकी है। फीपीलीपी अभी तक आया कोई नहीं है आज का। तो लास्ट कल का जो लास्ट वाले सेशन का फीपीलीपी खुला, मैंने देखा कि इंडिविजुअल्स की 2.5 मिलियन की बाइंग है और बाकी कुछ 1 मिलियन 1.25 मिलियन का काम हुआ है। 4 मिलियन का तकरीबन म्यूचुअल फंड ने सेल किया। तो मैं खुद सोच रहा था कि आज जो इंडेक्स ने 8,000 पॉइंट गेन किए हैं, ये सिर्फ 2.5 मिलियन के ऊपर किए हैं। फिर मैंने ऊपर देखा तो वो आज का फीपीलीपी नहीं था, कल का फीपीलीपी था। उसके बाद आज के सेशन की बात करें तो जैसा कि सुबह खबरें चल रही थी, प्रीमियम ग्रुप में भी खबरें लगा दी थी, फ्री वाले ग्रुप में भी लगा दी थी कि इंडेक्स के चलने की वजह वही थी कि ट्रंप ने कहा था कि हम ये जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ है इसको खोल ले बगैर ही जो जंग है इसको खत्म कर सकते हैं। रजीम चेंज हमने करनी थी, हमने कर ली। उसके बाद जो हमारे अहदाफ थे वो हमने जो है वो हासिल कर लिए। तो यहाँ पे हमारा बनता कोई नहीं, लिहाजा हम इस जंग को खत्म कर सकते हैं जल्द से जल्द, या फिर कुछ 1-2 हफ्ते में इसको खत्म कर सकते हैं स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ को खोले बगैर ही। तो उस बेस पे आज इंडेक्स में इतनी रिकवरी थी, इतनी हलचल थी। और पीछे आपको यही बताता आया था कि जैसे हमारा इंडेक्स नीचे गया है, अगर पॉजिटिव न्यूज आएगी तो ऐसे ही हमारा इंडेक्स इंशाल्लाह ऊपर भी जाएगा, और ये कल की वीडियो में भी ये बात की थी। उसके बाद कल वाली वीडियो में ये जिक्र भी किया था कि ये वाले रेट आपको नहीं मिलने। कल 328 पे था आपका पीएसओ, और खास जिक्र किया था पीएसओ का कि आपको फिर यहाँ पे नहीं मिलेगा। लेकिन थोड़ा सा देख लें, अभी सुबह कल यानी कि कल जो सुबह होनी है, अभी हमारे इंडेक्स के ओपन होने से 3-4 घंटे पहले ट्रम्प जो है वो करेगा स्पीच, अपनी कौम से खिताब करेगा। तो उसमें देखिए वो क्या चवल मारता है, कोई अच्छी चवलें मारेगा तो इंडेक्स इंशाल्लाह ऐसे ही रिकवरी के ट्रेंड पे रहेगा। अब मुझे नहीं पता कि यहाँ पे जो टेक्निकल्स वाले हमारे भाई हैं वो क्या आके आज वीडियो बनाएंगे कि देखें जी हमारा इंडेक्स बड़ा ओवरसोल्ड था इसलिए उसने सपोर्ट ले ली। लेकिन आज की जो इंडेक्स की टोटल जो मूव थी ये न्यूज बेस्ड थी। उसके बाद अगर इंडेक्स की आज की ओपनिंग देखें तो पॉजिटिव ओपनिंग थी 2519 पॉइंट के साथ, और वही इंडेक्स का आज का लो लेवल था 1,51,262 का। उसके बाद हमारे इंडेक्स ने पीछे मुड़ के नहीं देखा, बल्कि हाल्ट भी हुआ। तकरीबन के एम आई 30 जो था वो 5% बढ़ चुका, वहां पे मार्केट हाल्ट भी हुई 1 घंटे के लिए। उसके बाद आज का जो हाई लेवल रहा के एस सी 100 इंडेक्स का, वो 1,57,347 पे रहा, जहां पे इंडेक्स ने 8,604 पॉइंट गेन किए थे। और वहीं पे आपको इस चीज का रिमाइंडर भी दिया था कि यहाँ पे प्रॉफिट टेकिंग भी आएगी, क्योंकि जिन्होंने कल परसों जिसने पीएसओ 328 का लिया हुआ है उसको अगर 30-35 रुपए बच रहे हैं तो पागल है, वो नहीं बेचेगा या ट्रेलिंग स्टॉप नहीं लगाएगा। तो उसके बाद इंडेक्स की क्लोजिंग थोड़ी सी प्रॉफिट टेकिंग के बाद 6,768 पॉइंट के इजाफे के साथ 1,55,511 पे रही। वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम बड़े खतरनाक हैं, 420 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए के एस सी 100 इंडेक्स में, और ये देखें कहीं 420 ही ना हो जाए कल आपके साथ। टॉप एक्टिव स्टॉक में देखें तो के इलेक्ट्रिक में सबसे ज्यादा वॉल्यूम जनरेट हुए। उसके बाद बैंक ऑफ पंजाब, सिनर्जी, हास्कोल, डब्ल्यूटीएल, एमएलसीएफ, एफसीसीएल, पीआई, बीटीएल, टीएसबीएल, एनसीपीएल। मार्केट समरी को देखें तो मार्केट समरी आउटस्टैंडिंग है। पॉजिटिव कंपनियां 365 हैं, डिक्लाइनर सिर्फ 67 हैं। उसके बाद अनचेंज देखें तो 134 हैं। नंबर ऑफ ट्रेड की बात करें तो 3,81,000। उसके बाद वैल्यू काफी देर के बाद आज बढ़ी है, इंक्रीज हुई है, तकरीबन 44 अरब पे जाके पहुंच गई। और उसके बाद वॉल्यूम 670 मिलियन के ट्रेड हुए। सेक्टर वाइज पोजीशन देखें तो टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर में कमर्शियल बैंक सबसे आगे हैं, फिर सीमेंट सेक्टर, फर्टिलाइजर, ऑयल एंड गैस, एक्सप्लोरेशन कंपनियां, टेक्नोलॉजी, पावर जनरेशन, इन्वेस्टमेंट बैंक, ऑयल एंड गैस, मार्केटिंग कंपनियां, फार्मास्यूटिकल। टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर कंपनियां देखें तो यूबीएल ने आज सबसे ज्यादा पॉइंट ऐड किए। उसके बाद लक रहा, एफएफसी, एचबीएल, एमईबीएल, बीएएचएल, एमसीबी। पॉजिटिव डेवलपमेंट्स में देखें तो ये चीज है कि ट्रम्प कहता है कि अगर हमें लगा कि ईरानी एटमी खतरा टल गया है तो बगैर डील के भी चले जाएंगे। उसके बाद ईरान की बात करें कि जिसने आज तक रट लगाई हुई थी कि मैं ना मानूं मैं ना मानूं, अच्छी बात यह है कि ईरान ने भी कह दिया है कि हमें अमेरिका की जानब से पैगामात मौसूल हुए हैं। तो दोनों तरफ से पॉजिटिव चीजें आ रही हैं, तो इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा। अगर ये चीज हल हो जाती है तो आपका इंडेक्स आपको फिर मौज करवाएगा। पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर यह है कि देखें जहां पे पूरी दुनिया में पेट्रोल के क्राइसिस चल रहे हैं, गैस के क्राइसिस चल रहे हैं, वहां पे पाकिस्तान में माड़ी के जेर इंतजाम जो वजीरिस्तान ब्लॉक है वहां से गैस की पैदावार का आगाज आज से हो चुका है। उसके बाद लकी सीमेंट की बात करें तो पीछे वीडियोस में भी काफी जिक्र किया था कि लकी सीमेंट सिर्फ लकी सीमेंट नहीं है, काफी बड़े बल्ब के साथ रोशनी डाली थी इस पे भी, डीजीकेसी पे भी, और बाकी जो जो अच्छे स्टॉक हैं जिनके बड़े डिवर्सिफाई पोर्टफोलियो हैं जो काफी तरफ निकले हुए हैं,
جن جن کی پیرنٹ کمپنی ہے لکی سیمنٹ. کافی بات کی تھی لکی سیمنٹ کو لے کے، تو لکی سیمنٹ ابھی بھی اچھا ہے. آج انہوں نے مٹیریل انفارمیشن لگائی تھی جہاں پہ لکی موٹرز جو ہے وہ لکی سیمنٹ کی ذیلی کمپنی ہے. سیمنٹ کے علاوہ جو آپ کا لکی سیمنٹ ہے یہ موبائل فونز میں بھی ہے، سامسنگ کی مینوفیکچرنگ بھی ہے، اسمبلنگ کہہ لیں اس کو، فارماسیوٹیکل میں بھی ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں تو پیجو کی جو گاڑیاں ہیں وہ بھی، ان میں بھی کافی ہاتھ ہے لکی سیمنٹ کا. اب ایک نئی کمپنی کو لانچ کرنے جا رہا ہے، یہ نئی ایک چائنیز کمپنی ہے جو کہ دنیا کی بڑی 500 کمپنیوں میں جن کا نام آتا ہے جی اے سی. تو جی اے سی گروپ کے اشتراک سے، اس کی شراکت داری سے لکی سیمنٹ اب ان کی گاڑی لے کے آ رہا ہے پاکستان میں. تو لکی سیمنٹ کسی دور میں بھی برا نہیں رہا. ابھی بھی آج بھی بھائیوں کے میسج آ رہے تھے کہ لکی سیمنٹ کو جو پکڑ لیں. تو ابھی بھی دیکھا جائے تو تمام جو فنڈامنٹل سٹرونگ سٹاک ہیں ان کی پرائز ابھی بھی بہت اچھی ہے. تو جہاں پہ لکی سیمنٹ کے پاس پہلے ہی گاڑیوں کی اچھی ایک لسٹ ہے، وہاں پہ ایک اور اضافہ ہونے جا رہا ہے. کل کی ویڈیو میں بھی ذکر کیا تھا کہ ہمیں اگر لگے گا صبح انشاءاللہ ڈیورنگ دا سیشن کوئی چیز چلنے والی ہوئی، یا لگے گا رات کو ٹیکنیکلز دیکھ کے، باقی چیزوں کو کل ملا کے دیکھ کے، جیو پولیٹیکل چیزوں کو دیکھ کے لگے گا کہ کوئی چیز چلنے والی ہے، تو اپنے پریمیم گروپ میں ضرور شیئر کریں گے. تو آج ایف ایف سی کے ٹیکنیکل سگنل دیے تھے اپنے پریمیم والے گروپ میں. اس میں سپورٹ لیول بولا تھا 487 کا، اور ٹارگٹ پرائس تھی، ٹارگٹ 1 تھا 494 کا، اور اس کے بعد 502 کا. یہ بھلے ہمیں نہیں ملا، 491 490 سے نیچے یہ نہیں گیا، لیکن ٹارگٹ اس نے الحمدللہ اپنے اچیو کیے. لیکن آج جو دوسرا ہمارا سگنل تھا سسٹم کے، ہم نے ٹیکنیکل سگنل دیے ہوئے تھے، اس میں جو سپورٹ لیول تھے وہ بتائے تھے 137 کا اور 133 کا. دونوں لیولز اس نے کل پرسوں جو ہیں اپنے ریٹیسٹ کیے، اور آج الحمدللہ اپنا جو اس کا پہلا ٹارگٹ تھا 142 کا، اس کو اچیو کیا. اور اس کے بعد 146 والے ٹارگٹ کو بھی الحمدللہ اس نے اچیو کیا. اس کے بعد ڈیورنگ دا سیشن لگا تھا کہ سٹی فارما نے موو دینی ہے، تو اس کے بھی جلدی سے سگنل دیے تھے جب وہ اسی لیول پہ موو کر رہا تھا. سٹی فارما جب موو کر رہا تھا تقریباً 75.5 روپے پہ، اس ٹائم اس کے جو لیول تھے وہ دیے تھے. سپورٹ اس کی بتائی تھی 74 روپے 60 پیسے سے لے کے 73 روپے 50 پیسے تک، جو کہ الحمدللہ اس نے پہلا جو 74 روپے 50 پیسے کا جو لیول ہے اس کو ریٹیسٹ کیا، اور اس کے بعد اپنا جو ٹارگٹ تھا 76 روپے 40 پیسے کا اس کو اچیو کیا. تو جہاں پہ ہمیں لگتا ہے کہ پہلے سے ایڈوانس اپنے بھائیوں کو پری اوپن میں چیزیں دینی ہیں، وہاں پہ پری اوپن میں دیتے ہیں. اور جہاں پہ لگتا ہے کہ ڈیورنگ دا سیشن چیز کوئی لیول بتانے چاہیے تو وہ ڈیورنگ دا سیشن بھائیوں کو بتا دیتے ہیں تاکہ وہ ٹریڈ لے سکیں. لیکن ٹریڈ آپ تبھی لے سکتے ہیں جب آپ کے پاس فری کیش ہوگا. تو اس لیے آج بھی بھائیوں کو کہا تھا کہ جو پروفٹ میں ہیں وہ یا تو ٹریلنگ سٹاپ لگائیں یا پھر پروفٹ بکنگ کریں. تو سوئنگ سگنل کے لیے اور انٹرڈے سگنل کے لیے، ڈیورنگ دا سیشن سگنل کے لیے آپ ہمارے پریمیم گروپ کو جوائن کر سکتے ہیں. پریمیم گروپ کو جوائن کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. فری گروپ کو جوائن کرنے کے لیے لنک نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. آج کے سیشن کا فیپیلیپی دیکھیں تو جیسے پہلے ذکر کیا تھا، لاسٹ 2-3 سیشن میں ویڈیوز میں ذکر کیا تھا کہ یہ انڈیویجولز اب سیانہ ہو چکا ہے، یا پھر وہ یہ انڈیویجولز ہے ہی نہیں، یہ وہ انڈیویجولز ہے جو انورٹڈ کاماز کے اندر آتا ہے. تو آج کا فیپیلیپی دیکھیں تو بینکس کی بائنگ ہے تقریباً 4.5 ملین کی، بروکر نے بائی کیا 1 ملین کا، کمپنیز نے بائی کیا 1 ملین کا، فارن کارپوریٹس نے بائی کیا 0.31 ملین کا. انڈیویجولز کی آج اگر پارٹیسپیشن دیکھیں تو کافی بڑی ہے. گراس بائنگ گراس سیلنگ دیکھیں تو 118 ملین اگر نیٹ میں دیکھیں تو ان کی ایسا کوئی بائنگ سیلنگ نہیں ہے، بلکہ تھوڑی سی سیلنگ شو ہو رہی ہے. اور اسی چیز کا ذکر کیا تھا انڈیکس کے کلوز ہونے سے پہلے اپنے پریمیم والے گروپ میں. انشورنس کمپنیوں نے آج تقریباً 4.5 ملین 4.25 ملین کا بائی کیا. میوچل فنڈ نے $10 ملین کا سیل کیا. ایم بی ایف سی کی سیلنگ ہے 0.18 ملین کی. ادر آرگنائزیشن نے آج بائی کیا، یا آپ کہہ سکتے ہیں ہولڈ ہی کیا، 0.05 ملین کی ان کی بائنگ ہے. اور اوورسیز پاکستانی نے آج 1 ملین کا سیل کیا. بینکس کی بات کریں تو بینکس نے سب سے زیادہ بائی کیا ہے ڈیٹ مارکیٹ میں 5.23 ملین کا. اور اس کے بعد کوئی ایسا ان کی بہت بڑی بائنگ کسی بھی سیکٹر میں نہیں ہے. تھوڑا سا ٹچ دیا انہوں نے سیمنٹ سیکٹر کو، کمرشل بینکس کو، 0.5 ملین کا فرٹیلائزر کو بائی کیا، اور 0.33 کا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز کو بائی کیا. سیل کیا ہے انہوں نے 1 ملین کا آرڈر سیکٹر میں، 0.5 ملین کا آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز میں، اور 0.27 کا پاور جنریشن میں، 0.41 کا ٹیکنالوجی سیکٹر میں. بروکر کو دیکھیں تو بروکر کی سب سے زیادہ جو بائنگ ہے وہ سیمنٹ سیکٹر میں ہے 1 ملین کی. 0.5 ملین کا انہوں نے بائی کیا ہے آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز کو، 0.36 کا بائی کیا فرٹیلائزر کو، اور 0.24 کا بائی کیا ٹیکسٹائل کو.
कंपनीज को देखें तो कंपनीज की भी बाइंग सीमेंट सेक्टर में है और कमर्शियल बैंक्स में है। कमर्शियल बैंक्स में कंपनीज ने बाय किया है 2.25 मिलियन का। इंडिविजुअल्स को देखें तो इंडिविजुअल्स ने एज सच को बहुत ज्यादा बाइंग सेलिंग तो नहीं की। बाय किया है उन्होंने सबसे ज्यादा ऑल्टर सेक्टर में और पावर जनरेशन में। उसके बाद थोड़ी थोड़ी सी उनकी बाइंग है कमर्शियल बैंक्स में, डेट मार्केट में, फर्टिलाइजर में, फूड में। सेल किया है उन्होंने सीमेंट सेक्टर को। उसके बाद ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनियां, ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनियां, थोड़ा सा टेक्नोलॉजी, थोड़ा सा टेक्सटाइल को। इंश्योरेंस कंपनियों को देखें तो तकरीबन 1.06 का बाय किया ऑल्टर सेक्टर में, सीमेंट सेक्टर में 0.25 मिलियन का, 1.17 का फर्टिलाइजर में, 0.25 का कमर्शियल बैंक्स में, 1.23 का ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनीज को बाय किया और 0.20 का टेक्नोलॉजी सेक्टर में बाय किया। सेल उन्होंने एज सच कुछ नहीं किया। म्यूचुअल फंड को देखें तो म्यूचुअल फंड ने चंगी मात मारी आज सेल कर करके, और सबसे ज्यादा उन्होंने सेल किया है डेट मार्केट में। इन्होंने 5 मिलियन का, 5.25, 5.5 मिलियन का सेल किया, जिसको बाय कर लिया बैंक्स ने। उसके बाद सेक्टर वाइज पोजीशन देखें तो इन्होंने सेल किया है 500,000 का ऑर्डर सेक्टर में, तकरीबन 2.25 मिलियन का सीमेंट सेक्टर को, 500,000 का कमर्शियल बैंक्स को, 500,000 का फर्टिलाइजर को, 1.15 का ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनीज को, 0.25 मिलियन का पावर जनरेशन को। बाय किया है म्यूचुअल फंड ने सिर्फ 500,000 का ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनीज को और थोड़ा सा टेक्सटाइल को। तो फिपलीपी आपने देख लिया। फिपलीपी आप कह सकते हैं कि यूनानी है, इतना कोई खास एलोपैथिक भी नहीं है, क्योंकि इदारे अगर बहुत ज्यादा बाय करते तो एलोपैथिक हो जाना था, लेकिन इसको आज आप यूनानी कह सकते हैं। तो अब देखते हैं कि ट्रम्प कल सुबह 6 बजे क्या चवल मारता है। उम्मीद तो है कि कोई अच्छी चवल ही मारेगा। तो वैसे भी इंडेक्स के ओपन होने से पहले पहले स्पीच उसकी हो जानी है, तो इंशाल्लाह उसकी स्पीच को सामने रख के और बाकी चीजों को सामने रख के अगर कोई चीज आपको सिग्नल देने हुए तो प्रीमियम ग्रुप में देंगे प्री ओपन से पहले, या फिर अगर लगा कि ड्यूरिंग द सेशन देने हैं तो वो अपने प्रीमियम वाले ग्रुप में दे देंगे। अगर स्पीच अच्छी होती है तो जो इंडेक्स का पॉजिटिव एक ट्रेंड है, जो पॉजिटिव मोमेंटम है, इसको हमारा इंडेक्स जो है वो कंटिन्यू करेगा इंशाल्लाह। अल्लाह हम सब का और इस मुल्क का हम यूं ना से रो इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।